नवाज शरीफ और ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗੇ ਉਹ ਜੱਜ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਦੇ ਨਾ ਨਾ ਇਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਉਹ ਜੱਜ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਦੇ ਨਾ ਉਹ ਪੂਰੀ ਅਦਾਲਤ ਹੀ ਖਰੀਦ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਓ ਆਪਣੇ ਹੋਣ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਹੋਣ ਆਪਣੇ ਹੋਣ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਹੋਣ ਫਿਰ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਰੀਸੀ ਕੀਸੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮਨੀ ਲਾਂਡਰਿੰਗ ਦੇ ਹਰਾਮ ਲਾਲ ਦੇ हाँ देंदियां लांदियां उन्होंने की तकलीफ होंगी है मौलाना फजल रहमान सुने जी तारीख पिछले दिनों टोरी है ये सारी पैसे किन किन के पैसे बगैर मौलवी दुआ करने वास्ते किसी से कर नहीं आता वो भी पहले पूछने कोई मुर्गी शुरगी पक्की जी हो कोई रोज रोज फ्राई फ्रूई वही हो फिर जाके टुरना अगर पता लगे कि है दाल वो इतने दूर हम नहीं आ सकते ये मामलात कुछ और हैं हाँ ये जी गल मैं तुहानू आखना मैं ठीक आखना और आसफ जरदारी सुन जड़ियाँ अपनी हैं अपने गोडे अपनी कमर कस ली दी है हाँ वो पंजाब विच वड़ना चाहता किसी हीले ते वसीले नाल वड़ना चाहता है वो मैं आखना प्यो पुत्रा तू एक मर्जी नाल भैन भी नाले शामिल है एक मर्जी ना जी सारे एक मर्जी की किसी तरीके नाल पंजाब विच वड़िए पंजाब बड़ा सूबा है बेशक उसे दो है जनूबी पंजाब उन्हें वखरा कर दे हूँ अं तो नहीं होया ना पर पंजाब ही वड़ना हर हालत ही पंजाब ही वड़ना और जनूबी पंजाब इंशाअल्लाह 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 बाफज़ल ताला जनूबी पंजाब सूबा बन गया सी ये पक्की गल है इसी कोई दो राह नहीं है सूबे और भी बन सन कराची अंदर भी सूबे बन सन पंजाब अंदर भी बन सन बलोचिस्तान विच भी बन सन केपी विच भी बन सन सूबे ज्यादा हुसन मुल्क तरक्की करसी हाँ ये तुसा खाली मुल्क नूं पाकिस्तान नूं रगड़ा लवाउण वास्ते सिर्फ 4 सूबियां दे रखे दा एक ही खांदा रहे हाँ सदा वसदा रहे तेरा वेड़ा ये गल नहीं हैगी ना हाँ तुहानूं एक गल एक दसना है भईए करमदीन दी गां मर गई भईए करमदीन दी गां मर गई गां भईया करमदीन बहुत गरीब आदमी सी बहुत मस्कीन आदमी सी एक बेचारे को बकरी सी एक पेड़ सी नाल उसदे नाल एक निक्की नाल बकरोटी 3 जानवर सन उस कोल हाँ 2 उसदे अपने बच्चे 2 अपने बच्चे एक बीवी ये तो सारा उसका खजाना है ऐसा उसकी गां मर गई उसे बड़ा अफसोस होया गां मर भी गई गां हराम भी हुई गां नूं छुरी भी नहीं फिर सकी गां कसाईयां नूं नहीं दे सकिया गां अंदरों कटे हुआ भी हो नहीं कलिया बाद गां जनाब भईया करमदीन 4 अपने गुआंढी बुलवाए चारपाई पुठी की उस पर गां प्रेती पर चाड़ा जिए जनादा लैके जाते हैं गां चुक के चारपाई से रख के खड़ के खेतों ही सट्टी है खेतों ही खड़ के सट आए डोगिया पैलियां रकबिया किलिया हाँ खड़ के सट आए खुली जाई खुले मैदान ही सट आए थोड़ी देर तो बाद तकिया कवे भी आने शुरू हो गए कवे भी आने शुरू हो गए हाँ थोड़ी देर तो बाद तकिया नाल गियां भी आनी शुरू हो गई नाल जोड़ भी आने शुरू हो गए नाल कुत्ते भी आने शुरू हो गए हाँ नाल कीड़े मकोड़े भी आने शुरू हो गए हर चीज आस्ता आस्ता इकट्ठी हो रही गाय के नेने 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 टुकने जा रहे दूसरे दिन तकिया जार कवे कोलो ऊपर कवे जार गिद्ध कोलो उत्ते गिद्धा कम अज कम 12 कुत्ता और कीड़ियां मकोड़ियां का साहब भी कोई नहीं वो भईया करमदीन सारा इलाका बड़ा परेशान तो सारे इंज करके वाए ने कवे कितों आ गए ना किस दसिया वो मेरी गांव मर गई है गियां कितों आ गए ना किस इतलाह दी कीड़ियां मकोड़ियां देख के भईया करमदीन परेशान हो गया कि इन्हें इतलाह किस दी ये इतनियां इतने जमा हो गई हाँ ये इतनियां कीड़ियां मकोड़ियां हर चीज कवे भी गिद्धा भी कुत्ते भी पूरे 10-10 ग्राम दूर तो जनाब कुत्ते आ गए हैं कुत्ते आ गए उस गाय को बाद उन्हें सारे गां खाधी पीती हर चीज अपना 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 हिस्सा भी निकलिया गल ये गां मरी काई पाई करमदीन दी गिद्धा कां कुत्ते कीड़ियां मकोड़ियां हर चीज आ रही उन्होंने किस दसिया हाजी रब दसिया मैं ये गल तुहाडे कोलों पूछना है कि रब कीड़ियां मकोड़ियां नूं दस दिंदा रब कीड़ियां मकोड़ियां नूं दस दिंदा है कवियां नूं दस दिंदा गिद्धा नूं दस दिंदा हर चीज नूं दस दिंदा कि फलानी जाए भाई करमदीन दी गां मरी दी पई जी आ जाओ है
ہر چیز آ جاتی انہوں نے دس دینا. یہ مینو نہیں دستا میرے نال خفے آ, مینو کوئی گل نہیں دستا. وہ اللہ دے بندے خدا دا خوف کھاؤ, خوف کھاؤ. جیاں کتیاں بلیاں کویاں ہر چیزاں وہ دستا ہے یہ فلانی جائی گاں بھیج دیے. اسی طریقے نال رب نال تعلق ہوئے, تعلق ہوئے, تعلق ہوئے اور عقیدہ ہوئے. کتیاں کیوں دسیا ادا اسی اوپر توقع ہے, اسی اوپر عقیدہ ہے, اسی اوپر سارا کچھ ہے کہ رزق دینے اللہ اللہ ہے, رزق دینے اللہ اللہ ہے, گوشت دینے اللہ اللہ ہے. یہ گدھا بھی جان دیں, کبھی بھی جان دیں, کیڑے مکوڑے سارے جان دیں. اگر بندہ بھی یہ سمجھتا ہوئے یہ جڑے راستے ہے یہ جڑے غیب دیاں گلاں دے جڑے راستے ہے یہ اللہ ہی دیندا ہے, وہ بندے نو ہی دینے شروع کر دیتا ہے, دینے شروع کر دیتا ہے. اور ایک دفعہ یہ ہویا میرے کو کالی گڈی, کالی پاک, کالے کپڑے, کالی ڈائری میں پیشن گوئیاں لکھیاں. جنگ اخبار دے دفتر گیا, جنگ اخبار دے دفتر گیا. جلے جنگ اخبار دے دفتر پہنچے جناب این پوڑی دے اتنے چڑھا ریسپشن ہی گیا. اتوں جناب پرچی لکھ کے ایک بندے سے اتنے بھیجی. میں کہا جی فاروق اعظم صاحب نال ملنا ہے. اس پرچی بھیجی تو پرچی پر لکھا تھا جناب تلے آ کہنا جی پیر پیجر صاحب نال اور کوئی بندہ ہے کہنا ہے جی, کہنا انہوں کلیاں اتنے بھیجو. میں کلیاں اتنے گیا ڈائری شاعری لے کے ملے چھلے بیٹھے. پیر صاحب کیا حال ہے؟ میں کہا جی اللہ کا بڑا کرم, ٹھیک ہو؟ میں کہا جی بڑا فضل کیے گا. میں کہا جی میں لفافہ دیتا. پھر پرچی لکھ کے میرے سامنے بندے کو دیتے نہیں, کوئی 3-4 ایک تیز تراس, بہت تیز تراس, بہت سیانے ہیں گل بات کرنے لی. وہ بلوا کے آنا پیجر صاحب ذرا کھیرو یہ غیب دیاں خبراں دینے والے. تیئیں میں تکیا جناب 2-3-4 صحافی نکل آئے. انہیں ملک یعقوب صاحب ہی سی, ہے ملک یعقوب صاحب بھی سی, ہاں اور بھی کافی سارے نال صحافی سن. ہے وہ نکل آئے آن کے میرے کو پوچھتے ہیں جی کی حال ہے؟ میں کہا جی ٹھیک ٹھاک. صحت کیا سی؟ میں کہا اللہ کا بڑا کرم. تسی غیب دیاں خبراں دیندے ہو؟ میں کہا جی غیب دیاں خبراں کی گئیں؟ یہ خبراں اللہ ہی دیندا تے نال اسی بھی دے چھوڑنے, نال گل کر چھوڑنے. ہاں معاملات سارے میرے رب دے. ہاں ہاں وہ تو ٹھیک ہے, سارا کچھ وہی دیندا ہے. میں تساں کولوں ایک گل پوچھاں تے مینوں اگر تسی دسو. میں کہا جی پوچھو. اس جے وجہ اج کر کے ہاتھ ماریا جناب, جے وجہ جناب گولڈ لیف دی ڈبی باہر کڈی. مینوں یہ گل دسو اسی سگریٹ کتنے گئے؟ میں کوئی نجوم نہیں لڑایا, کوئی زور نہیں دیتا اپنے دماغ تے. ویسے ایویں ہاں رب قدرت تو بنا فعلاں تو پہچانیا جاتا ہے, رب قدرت تو بنا فعلاں تو پہچانیا جاتا ہے. مسلمان مردوں کو جلایا نہیں کرتے, مومن جھوٹ نہیں بولا کرتے. میں ہے جی اللہ خیر کرے, اللہ خیر کرے. تسیں ڈبی صرف 2 سگریٹ ہے. وہ جناب ڈبی موڑ گئے جی وہی پوانے. مینوں تھوڑا ہی شک پہ گیا. میں کہا باہر کڈو, باہر کٹ یار, باہر کٹ, باہر کٹی کھولیس بھی 2 سگریٹ. ہاں جی یہ تساں نوں کہ جی پتہ لگیا ہے جی؟